इत्था मंदिर बनया है, इत्था मेला करवे ने भद्र वाले महीने दे विच। ये सब मुसलमान सब गड्ड होंदे उत्थां भी वड वडेरे इत्थे गुजार गए ते अल्लाह ताला इत्थे बैठे रोज़ दित्ती वेंदे। असां तो कई पीढ़ियां गुजर गया, 7-8 10 पीढ़ियां हो गए लाइक अंदाजा। नवाब ने किला फतेह किया, वाली सां थी बाई के नाल ना असां को वतन नहीं छो। किला दरावड़ के दामन में आबाद मुसलमान और हिंदू बासियों ने अपने हालात के साथ समझौता कर लिया है और आने वाले मेहमानों को खुले दिल से खुशामदीद कहते हैं। वो जेडे साडे प्रोपान न सही वार निरसा असां करे ने कोई मुसलमाना दी साडे उत्ते कोई बदमार क्या नहीं होंदी ते इत्था मंदिर बनया है, इत्था मेला करवे ने भद्र वाले महीने दे विच। ये सब मुसलमान सब गड्ड होंदे उत्थां वो बड़ा मेला होंदे, बड़ी उम्मत होंदी है, 50-50 देग लांदी है, इत्थां चावलां दी उम्मत खांदी है। तो कोई सा कोई ना कोई रोक तवाड़ या कोई लड़ाई झगड़ा कोई क्या नहीं होंदा। पर एज भी साड़ी कोई न कोई सड्यो से कोई खुशी गमी दूते तो आ गए रोटियां नहीं पकाया खाद्या ना सड्यो से तो उन्हें तो कोई गिलागार क्या नहीं होंदी। उन्हें दी खुशी गमी थी असं सॾे दिन वेंदे रोटियां भी खाने कम ही करेंदे उन्हें दा ते शुक्र है मालिक दा हाल ही ॾाढा दी रौनक नाल कम चलदा पिया। किले ना हिसाब किताब साडा इहो है भी वड वडेरे इत्थे गुजार गए। असां दिल च यादें भी वो जेडे गुजार गए तां वो भी फिर खांदे पींदे रह गए ते अल्लाह ताला सौ को भी देसे इत्थां अल्लाह ताला ॾीती वेंदे खांदे पींदे पे हैं। ढेर थोड़ा माल रिज़्क़ भी है, छोकर मेहनत मजदूरी करेंदन वल छोकरे मेरे जेडे गोपियां दा कम करेंदन सुनी वो अपने इस्लामाबाद तोड़ी वेंदे खड़न ते अल्लाह ताला इत्थे बैठे रोज़ ॾीती वेंदे। बाकी जड़ा इत्थां आया से तो उम्मीद 1100 साल बीत चुका हो से राजे दे नाल आए थे, कोट भी राजे बनवाया वल नवाबा किला फतेह किते तो वला साकू आखे ने बाबा तुसा खुशी खां वञो तो तुम पुजाऊं, अगर खुशी खां ना वञो इत्थे ही बहुत तो असां तुहाडे ते पहरा ॾिने। असां उॾे गियोसीं नवाबा ने मेहरबानी की उन्हों का बड़ा एहसान है, उन्हें साडो ते फौज खड़ा दी पारे जो महीना रह गया 2 महीने जो थोड़ी अफरी तफरी रहेगी फौज साढ़े को रहेगी जल्द अफरी तफरी मुक गई फौज वापस थी गई असा ही सामू बैठे हैं सारे ना पिछू कोई सक्का है न सोरा है सब कोई इतना कम से कम 1200 साल लगा वेंदा उसे। बाकी सारे अनपढ़ सारे वडके भी ते असा भी हुण बाल पढ़े दे वधे कोई पढ़िया होवे तो तरी लिखिया बई में वडके जिमें गाल करें दे जिमें असा सुनते आए उसे हूँ हिसाब नाल वेंदी पई गाल। मेरा नाम बगुराम है। असां को तो कई पीढ़ियां गुजर गया, 7-8 10 पीढ़ियां हो गए लाइक अंदाजा। अगे तो पता नहीं कदण आहिनि वॾे जे साल मेरे दिल ॾेई ठही आहिनि हिंदे नाल राजे नाल हूं ॾिड़ असां थी बेड़े वल नवाब ने किला फतेह किया वाली असां थी बाई के नाल ना गयो ये पता नहीं हुण कितनी उम्मत थी गुमराह थी गई 1100 साल थी गए या 1200 साल थी गई इतने लाइक थी गया उसे हूं ॾिड़ रही थी वॾियां को पता नहीं कितनी पीढ़ियां गुजर गया, पीढ़ियां तो ढेर गुजर गया उसन 1100 साल दे ते हूं ॾिड़ असां थी आए थे वल तो उनको पता जाने कड़ी जंग 1947 जी पाकिस्तान बने जरा हूं ॾिड़ तो नवाब साढ़े बारू गारत सादेक ने उन्हें आख्या तुसा इंडिया वञो तो छोड़ावा इथे ही बाणे तो मतलब गारत 60 बंदे दी नफरी थी वडे बिजनेस बारू पारा ॾियो मत इन कोई कटाई शटाई या कोई मार कुटाई या कतल कर दें जिन्हें साढ़े बारू नफरी वो नफरी सां बचा गई नवाब साहब खड़ी 47 इतनी गाल का पता बिया तो कहनी इतला पता किले की वजह तो इतने ही रह गए। हाँ किले की वजह बल बोली बदल गई सारी मारवाड़ी बोली करन ना लोग मड़े चे वधन बिया थोड़ी भील वधन वो बोली सां छुट गई जरण ते रियासत बोली सारी रियासती थी गई वो इंग्लिश में इंग्लिश क्या नहीं करने और तरह की बोली काम क्या करेंगे जुती जुती पाती की थी माल मवेशी है थोड़ा बहुत गुजारा अपना तरीक दे कमा बेहतर सरों की वसायल है क्या माफ कर ब्याह इतना कमाए थे बाहरों चक्का गयो थे कमाते आ गयो थे वापसी टिकाना बेना खड़े जाते आते बह बाकी वसायल तो इतना कोई कहीं थोड़े से रह गए रोजी रोजगार का कोई वसायल के
اور اس کے علاوہ بھی اتنا کہڑے کہڑے مذہب کے لوگ ہیں؟ اتنا مذہب تو ٹھیک گئے ہوں تو بقایا بچا مسلمان ہیں، ہندو ہیں؟ ہاں مسلمان ہندو ہندو تو بیادری ڈھیر بیادری نا علیحدہ علیحدہ ذاتی قوما وہ بھی پٹیج گئے چلے گئے شہر دے بھی لوگ جڑے ہیں وہ بھی چلے گئے کراڑا دے نال واسطے اٹھی گئے گھنے لوگ ہوں تو دوسرا قوما بیٹھے چار ہو سکتے ہیں بلوچ تھی گئے مہر تھی گئے پریاڑ تھی گئے ڈہے تھی گئے اصل مہنگ وال بیادری ہیں ہاں اور ذات ڈھیر بدل گئے کوئی پٹھان تھی گئے کوئی پاولیا کوئی پٹھان بن گئے کوئی بھٹی تھی گئے کوئی کیویں تھی گئے میں تو دسنا بیٹا قوما بدل گئے نا سیاسی دور آ گئے نا ہوں قوم کیا رکھوں پڑھ دو قوم اچھا قلعے نال کوئی یہ چیز جڑا تھے مطلب تسا آدھے کہ واپس ایتھے آ ویندے سے قلعے نال کوئی محبت ہے کوئی پیار ہے کوئی یہ چیز ہے کہ تو محبت پیار یہ جگہ جو بہان دی اتھائی ہیں ول وسیل ود کے گزار گئے ساری زندگی گزر گئے 70 سال عمر آئے جتنا اتنا گزاری ہے دل نہیں کرنا بھی بے پاسے ونی گزاروں چھوڑاں دی تو مرضی دی گل ہے اج اساں ایتھے چلے چلے گئے اسے اپنے لٹ منہ کر اسے ججے دے چلے اساں کو وطن نہیں چھوڑدا بے سارا وطن ہے چاہے اساں کو بھوکا ونجے تائیں اساں کی خوش رہے لوگ جڑی تولاد گنا بھی اتنے بس نیویں نے دلچسپی رکھی تے بیٹھے ہیں بے سارے پیو ڈاڈے کو ٹھکانے ملی بیٹھے بیٹھے ہیں رزق اللہ تعالی دیتی دیر تھوڑا دیتی ویندے نا مسلمان نال معاملات ہن ونجن ٹھیک ہے سارا وہی آنے میں سائیں آنے پیر پیادری خوشی غمی تو تے لوگ سوکھ کے آنے شادی ہونی تے عید تہوار یہ وہ سارا کچھ ہو رہا ہے اپنے تھوڑی ہولی دیوالی یہ وہ سارا کچھ اپنے ٹھیک طرح اساں ٹھیک طرح من اساں کوئی خطرہ کہنے نہ کوئی سزا زیادتی نہ گال نہ بات سارے نالے لوگ اسے بھی تعاون کرنا اتنا کو بلا بچہ بندہ اتنا نہیں آ سکتا اساں بہت سوکھے سہولت دیں لے کے اساں پتہ کہنے بھی کیا تھے لابے اساں کوئی تھا باول پورے سوکھے کوئی مسئلہ کوئی ٹینشن کوئی پریشانی پڑی ہوئے کوئی کہ نہیں جداں دے سن پیدا تھے ہیں وڈے بھی تھے رہ گئے وہی کہنا سن ٹینشن کوئی ٹینشن ایک تھی 47 والی جڑی نواب ہے کہ تو ونجو تک بارڈر کراس کروا انہاں کے اساں ویندے نہیں ہیں انہاں کے نفری دو 60 بندے 14 پار ہڈے 60 بندہ 2 مہینے رہ گئے یا 4 مہینے جلے اللہ گلا ختم تھی گیا والا نفری گلا پھر بیدر کو سنے ادھر کہن دینے انہاں ہاں وہ دے اساں وینے روٹی کھا بھاج جائے تے کلا دے دے کیوں جی ٹھیک ہے کلا تے 100 روپے نہ دیوں چٹ کرو گیا